बाबा जान, बड़ों को, छोटों को, बच्चों को नज़र बद का असर हो जाता है, उसके लिए कोई अजीम शान अमल बता दें। जिस तरह के पीर तरीक़त हज़रत पीर बाबूजी सरकार साहब ने सवाल किया है नज़र बद के तोड़ के लिए, और नज़र बद भी जो शदीद और सख्त तरीन लगी हो उसके तोड़ के लिए कोई अमल बताया जाए। याद रहे कि नज़र बद जब लगती है तो बहुत सारे लोग परेशान हो जाते हैं। नज़र बद से लगने वाली बीमारियां भी हैं, फालिज हो जाता है, लकवा हो जाता है, नज़र बद लगने से कैंसर भी हो जाता है, और नज़र बद लगने से टीबी भी हो जाती है, बुखार भी हो जाता है, दिमाग काम करना छोड़ देता है, मैदा काम करना छोड़ देता है, जिगर काम करना छोड़ देता है। तो नज़र बद से मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियां जो हैं वो सामने आती हैं। और यहाँ पर एक हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका को अगर आप मद्देनज़र रखें तो आपको सारी चीज़ों की समझ आ जाएगी। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत में तबई मौत के बाद, जो कुदरती तौर पे अल्लाह की तरफ से मौत आती है, उसके बाद जो सबसे ज़्यादा अमवात होंगी, सबसे ज़्यादा मौतें वाक़या होंगी, वो नज़र बद की वजह से होंगी। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे ज़्यादा मौतें तबई मौत के बाद जो ज़्यादा होंगी वो नज़र बद की वजह से होंगी, और लोगों को पता भी नहीं चलेगा। लोगों को पता भी नहीं चलेगा। अचानक से तबीयत खराब हो गई, अचानक से मामला बिगड़ गया, अचानक से हार्ट का प्रॉब्लम हो गया, था ही नहीं, पहले को टेस्ट भी नहीं थे, कोई ऐसा नहीं था, लेकिन अचानक से ऐसे हो गया। अचानक से बंदा गिर गया, अचानक से एक्सीडेंट हो गया, अचानक से रोड पे चलते हुए हादसा हो गया। नज़र बद की बहुत सारी इस तरह की अकसाम हैं, और नज़र बद की वजह से बच्चा पढ़ता पढ़ता पढ़ाई से उचाट हो गया, नज़र बद की वजह से उसका गला खराब हो गया। आवाज़ बहुत खूबसूरत थी, बड़े खूबसूरत मुतरन्नम अंदाज में वो पढ़ता था, लेकिन नज़र बद लगी और गले का बेड़ा गर्क हो गया, आवाज़ खराब हो गई, उसकी आवाज़ की बेस खराब हो गई, चलता कारोबार ठप हो गया, कारोबार तबाह हो गया, रिस्क रोजी के दरवाजे बंद हो गए। ये नज़र बद जिस तरह इंसानों की लगती है, इसी तरह ये नज़र बद जो है ये जिन्नात की भी लगती है। और जिस तरह इंसानों में जादूगर पाए जाते हैं, इसी तरह जिन्नात के अंदर भी जादूगर पाए जाते हैं। जिन्नात आमिल होते हैं, हाँ, जिन्नात आमिल होते हैं, और जिन्नात आमिल होने के साथ साथ ये खतरनाक किस्म के जादू भी करते हैं, और खतरनाक किस्म की पढ़ाइयाँ करते हैं। जिस तरह इंसानों में है, इसी तरह जिन्नात में है। अब नज़र बद जब लगती है तो फिर उसका तोड़, तो उसके तोड़ के लिए बहुत सारे तरीके बताए गए हैं। उलमा व मशाइख ने बहुत सारे तरीके बताए हैं, और इसके बहुत सारे आमाल भी हैं, लेकिन आज मैं एक अमल आपको इसमें बताने लगा हूँ। वो आयतल कुर्सी का नक्श मुअज़्ज़म है, आयतल कुर्सी का नक्श मुबारक है, तो उसका मैं बताऊंगा आपको। लेकिन सबसे पहले ये बताऊं कि जो लोग जिनके साथ नज़र बद का मसला है, और नज़र बद जो जिनको लग जाती है, या कई ऐसे लोग हैं जो लगा देते हैं नज़र बद, उनके लिए बेहतरीन ये अमल मैं बता रहा हूँ। ये नक्श मुबारक है, एक अदद नक्श लिख कर जो आप स्क्रीन पे मुलाजा फरमा रहे हैं, ये नक्श एक अदद पहले लिखें और इसको छोटी सी तय लगाएं। ये जिस तरीके से ये कागज़ आप देख रहे हैं, इसको इस तरीके से आप फोल्ड करें, ठीक है जी। नक्श लिखें, नक्श लिख के फिर इसको इस तरह फोल्ड करें, और फिर दूसरी तय लगाएं इस तरीके से, ये, और फिर इसको छोटी तय, मज़ीद इसको छोटी तय लगा लें। ये देख रहे हैं आप, इस तरीके से बिल्कुल आसान सा तरीका मैं आपको बता रहा हूं। ये अब ये नक्श जो है आयतल कुर्सी का, ये आपके हाथ में है, इसको आप खुद लिख लें। हमारा लिखा हुआ है, इसको आप प्रिंट भी कर लें, आपको इजाजत है। कर भला, हो भला, होता है भले का भला।
جو دوسروں کا بھلا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کا بھلا فرما دیتا ہے۔ ہماری طرف سے اجازت ہے، بغیر کسی فیس کے آپ اس کو پرنٹ نکالیں اور یہ ایک نقش جو ہے اس کو آپ اپنے گلے میں مڑوا کے ڈال لیں یا اپنے پرس میں رکھ لیں۔ زیادہ بہتر ہے کہ آپ گلے میں ڈال لیں، کیونکہ پرس کبھی آپ پینٹ وغیرہ پہنتے ہیں تو پیچھے ڈالنا پڑ جاتا ہے اور وہ بے ادبی ہے۔ اسی طرح بعض اوقات شلوار کی پاکٹ میں آپ ڈالتے ہیں تو وہ بھی خلاف ادب ہے، اور اسی طرح بعض اوقات کبھی والٹ رکھ کے آپ بھول جاتے ہیں تو اس کو مڑوا کے ڈوری میں ڈال کے گلے میں پہن لیں گے تو پھر اترنے کا اور گم ہونے کا چانس نہیں رہے گا۔ لیکن سب سے پہلے اس کو موم جامع کر لیں اور پھر اس کو لیدر یا ریگزین میں پیک کروا لیں اور اپنے گلے میں پہن لیں، یا پھر پین کے ساتھ، قمیض کے ساتھ یا بنیان کے ساتھ اندر لگا لیں آپ۔ اس طریقے سے اس کو مرد و خواتین، بچے، بوڑھے، جوان سب استعمال کر سکتے ہیں۔ 2 نقش اور لکھنے ہیں یہی والے، ان نقشوں کو لکھ کر، اچھا پینے والے جو ہیں ان کے پرنٹ نہیں نکالنے، یا خود لکھیں، آپ کو اجازت ہے، لیکن کومنٹ میں 1 مرتبہ آپ درود پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ لکھنا مت بھولیے گا، اور اس کو 2 عدد نقش خود لکھیں یا لکھے ہوئے منگوا لیں، لیکن اس کا خرچہ آپ کو وہ پیش کرنا پڑے گا۔ اس میں مکتبہ پیر ابو نعمان رضوی سیفی، وہاں پر آپ یہ ایڈریس لکھیں اور اس ایڈریس سے منگوا لیں۔ زعفران سے تیار شدہ آپ کو مل جائیں گے، تو اس کا جو خرچہ وہ بتائیں گے وہ آپ نے پیش کرنا ہوگا۔ لہٰذا لکھنے کی اجازت، سب سے پہلی بات ہے کہ آپ خود لکھ لیں۔ تو یہ 2 عدد نقش 5 دن آپ نے پینے ہیں یا پلانے ہیں۔ اگر کوئی مریض اور ہے تو اس کو پلائیں، خود ہیں تو خود پئیں۔ اور پھر اس کے جادو، جنات، نظر بد اور روحانی جسمانی بیماریوں کے لیے یہ بڑا تجربہ شدہ نقش ہے، تجربہ شدہ عمل ہے۔ اس کو آپ کریں اور روحانیت کے فروغ میں اور لوگوں کی بھلائی کے لیے، آسانیوں کے لیے، امت میں فائدہ پہنچانے کے لیے آپ اس کو زیادہ سے زیادہ لائک بھی کریں اور اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کریں، فارورڈ کریں۔ ہمارا چینل پیر ابو نعمان رضوی سیفی اور فیس بک پیج پیر ابو نعمان رضوی سیفی، اس کو آپ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور دوسروں تک پہنچاتے رہیں۔ ہمارے پیر طریقت حضرت سرکار پیر بابو جی صاحب، آپ نے آج کے خوبصورت اس ایپیسوڈ میں، آج کی خوبصورت ویڈیو میں ایک خوبصورت سوال کر کے یہ آپ تک پیغام پہنچایا ہے۔ اللہ تعالیٰ سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اس عمل کی سب کو اجازت ہے ہماری طرف سے۔ اگر آپ ہمارے ساتھ رابطہ کرنا چاہیں تو رابطے کا نمبر لکھ لیجئے۔ یہ جو نمبر ہم بتا رہے ہیں ان کے علاوہ ہمارا کوئی نمبر نہیں۔ ہمارے حضرت پیر بابو جی سرکار صاحب کا نمبر ہے 0301405649، اور ہمارے پیر طریقت، رہبر شریعت، ہمارے ولی عہد شہزادہ طبیب ملت حضرت علامہ حافظ پیر محمد ارسلان رضا رضوی سیفی مجددی صاحب المعروف حضرت چند پیر سرکار صاحب، ان کا نمبر ہے 030778698280۔ تیسرا نمبر ہماری خانقاہ کا ہے 0309907827۔ چوتھا نمبر ہے 030544804220۔ پانچواں اور آخری نمبر ہے 033640311170۔ ان نمبروں کے علاوہ ہمارا کوئی نمبر نہیں۔ ان نمبروں کے اوپر آپ ہمارے ساتھ رابطہ واٹس ایپ کے اوپر کر سکتے ہیں اور روحانی رہنمائی حاصل کر سکتے ہیں۔